अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूँ फवाद ज़ैदी और मैं हूँ माहम जाहिद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आपको बताएंगे इस्लामाबाद में थाना कुराल की हदूद में 1 घंटे के दौरान डकैती की 2 वारदातें हुई। फायरिंग से 2 मुबैना डाकू समेत 4 अफराद हलाक हो गए। मजीद जानते हैं समग्र नुमाइंदे नूरुल अमीन दानिश हमारे साथ मौजूद है। नूर, बताइएगा, बड़े अफसोसनाक वाक़े हैं, शहर इक़्तिदार में तो डाकू बिल्कुल बेलगाम हो गए। फवाद, बिल्कुल शहर में 1 घंटे के दौरान फायरिंग के 2 वाक़यात हुए हैं और 4 अफराद हलाक हो गए। दोनों वाक़यात थाना कुराल की हदूद में पेश आए हैं और जो पहली वारदात है ये गौरी टाउन कलमा चौक में हुई और बैंक गार्ड की फायरिंग से 2 डाकू हलाक हुए हैं और दोनों मुल्ज़मान जो है ये डकैती करने के लिए आए थे, जिस पर गार्ड ने फायरिंग की है। जबकि दूसरा वाक़या भी थाना कुराल ही की हदूद लतरार रोड पर पेश है, जिसमें मुल्ज़मान ने असला डीलर की दुकान में घुसकर फायरिंग की, जिसके नतीजे में 2 अफराद मौका पर ही जहाँ भाग हुए हैं और मुल्ज़मान ने फायरिंग के बाद लतरार रोड पर शदीद फायरिंग की और फरार हो गए। जी अच्छा, ये भी बताइएगा नूरुल अमीन, जो लोग हलाक हुए हैं, हलाक होने वाले अफराद के बारे में क्या पता चल सका है, कौन लोग हैं वो? जी बिल्कुल, क्योंकि अभी तो इंतहाई इनिशियल स्टेजेस हैं और ये चंद ही लम्हे पहले ये वाक़यात हुए हैं, तो उन अफराद की शिनाख्त की जा रही है कि वो कौन अफराद थे डाकू, और जो 2 डाकू जिनकी हलाकत हुई है, जबकि 2 जो आम शहरी जिस वाक़े में जहाँ भाग हुए हैं उनकी लाशों को पिम्स हॉस्पिटल मुंतकिल किया जा रहा है और शिनाख्त का अमल जारी है। शहरियों की एक बड़ी तादाद इस वक्त मौजूद है गौरी टाउन में और बिल्कुल साथ ही चंद ही कदम के फासले पर थाना कुराल है, लेकिन उसके बावजूद यहाँ पर इस तरह के जो वाक़यात हैं वो इस्लामाबाद पुलिस की नाकामी का मुंह बोलता सबूत हैं। जी ठीक है नूरुल अमीन दानिश, बहुत शुक्रिया आपका। इस्लामाबाद से ये अफसोसनाक खबर कि थाना कुराल की हदूद में 1 घंटे के दौरान डकैती की 2 वारदातें हुई हैं। फायरिंग से 2 डाकुओं समेत 4 अफराद हलाक हो गए हैं। असलहे डीलर की दुकान में डकैती पर मुज़ाहमत हुई थी और 2 शहरी इस वाक़े में जाँ बाख हुए, जबकि मजमूई तौर पर 4 अफराद इन दोनों वाक़यात में जाँ बाख हुए हैं। कितनी शदीद फायरिंग हो रही थी जिस वक्त ये वाक़यात रोनुमा हुए, आपको सुनवा देते हैं। और अभी बात करेंगे शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर खान तरीन के तनाज़े की, जिस पर वज़ीर आज़म ने किया है नापसंदीदगी का इजहार। इमरान खान ने वज़रा को बयानबाजी से रोक दिया है। साफ कह दिया पार्टी के अंदरूनी इख्तलाफात का मीडिया पर इजहार नामुनासिब है। तनाज़े पर वज़ीर ख़ारजा से सवाल हुए तो टाल गए। इस्लामाबाद से अब्बास शबीर की रिपोर्ट देखिए। शाह महमूद कुरैशी जहांगीर तरीन तनाज़ा, अब कोई वजीर इस मामले पर बात नहीं करेगा। वजीर आज़म ने काबीना अरकान को बयानबाजी से रोक दिया। प्राइम मिनिस्टर साहब ने जाहिर है कि वो इसके ऊपर नापसंदीदगी का इजहार किया है और उन्होंने कहा कि जो बाहर है इस पार्टी की बातें जो है इस तरह की नहीं होनी चाहिए। दोनों बड़े मोहतरम रहनुमा है हमारे लिए, उनकी अगर अपनी कोई बात है उसका पार्टी की सेहत पे कोई बड़ा फर्क नहीं पड़ता। प्राइम मिनिस्टर साहब ने लेकिन कहा है कि इसको बात अंदर होती तो बेहतर। टूरिज्म कॉन्फ्रेंस में शिरकत के बाद साफियों ने जहांगीर तरीन के साथ तनाज़े पर पै दर पै सवालात किए तो वजीर खारजा टाल गए। जहांगीर तरीन काबीना इजलास में क्यों शरीक हुए, वजीर आज़म ने ये भी बता दिया। कहते हैं ज़राअत पॉलिसी पर मैंने खुद जहांगीर तरीन को टास्क दिया था। काबीना इजलास में बतौर एक्सपर्ट उनसे ब्रीफिंग ली गई। ये वाजे कर दिया कि वो अदालती फैसलों का एहतराम करते हैं, लेकिन काबीना इजलास में कौन शिरकत करेगा बतौर वजीर आज़म, ये उनकी सवाबदीद है। क्या जनूबी पंजाब की सियासत में बौछार थम गया? शाह महमूद कुरैशी के हामी ग्रुप ने प्रेस कॉन्फ्रेंस मुलतवी कर दी। वज़ीर ख़ारजा भी अब मामले पर कुछ नहीं बोल रहे। वज़ीर आज़म की हिदायत के बाद सोशल मीडिया पर भी तनकीद का सिलसिला थमने लगा है। मज़ीद जानते हैं ब्यूरो चीफ मुल्तान आमिर इकबाल हमारे साथ मौजूद है। आमिर साहब, वज़ीर आज़म के नोटिस के बाद जनूबी पंजाब की सियासत में जो तलातुम आया हुआ था, अब ये ख़त्म होता हुआ लग रहा है। जी बिल्कुल, ये जो भौचाल गुज़श्ता रोज से मचा हुआ था, जो सोशल मीडिया पर और मीडिया पर शाह महमूद कुरैशी और जहांगीर तरीन के दरमियान और इनके हामियों ने खुसूसन जो वहाँ पर ट्वीट भी किए और सोशल मीडिया पर एक्टिव दोनों के नजर आ रहे थे, तो उसमें एक दफा दोबारा इनका जो सामने आया सियासी तौर पर। और फिलहाल इमरान खान की मुदाखलत के बाद तो दोनों रहनुमाओं के जो कारकुनान थे वो तो फिलहाल रुक गए हैं। आज सूबाई वजीर डॉक्टर अख्तर मलिक और दीगर सूबाई अरकान ने भी मखदूम शाह महमूद कुरैशी की हमायत में प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी थी, जो फिलहाल इमरान खान की मुदाखलत के बाद मुलतवी कर दी गई है। अगर इसकी बात करें तो ये जो मामला है जहांगीर खान तरीन और शाह महमूद कुरैशी का, ये कोई नया नहीं है। जनरल इलेक्शन 2018 से कबल भी टिकटों की तकसीम पर और मुल्तान काफी पुराना ये मामला है। बहुत शुक्रिया आपका, आप हमें आगाह कर रहे थे आमिर इकबाल। जाली बैंक अकाउंट्स केस में नैब अब बाकायदा रेफरेंस दायर करेगी। ओमनी ग्रुप भी रगड़े में आ गया। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर KMC मोहम्मद हुसैन समेत
5 دیگر ملزمان کے خلاف بھی ریفرنس دائر کیے جائیں گے۔ چیئرمین نیب نے اہم فیصلوں کی منظوری دے دی۔ اسلام آباد سے سہیل رشید کی رپورٹ۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں بڑی پیش رفت، طلبی گرفتاریوں اور تفتیش کے بعد معاملہ اب احتساب عدالت تک جائے گا۔ نیب چیئرمین جاوید اقبال نے اومنی گروپ کے عبدالغنی مجید اور دیگر کے خلاف ریفرنس دائر کرنے کی منظوری دے دی۔ ملزمان پر جعلی اکاؤنٹس کے استعمال اور سرکاری زمین کی غیر قانونی الاٹمنٹ سے خزانے کو تقریباً 1.5 ارب روپے کا نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ لاٹوں کی غیر قانونی الاٹمنٹ پر سابق ایڈمنسٹریٹر کراچی میونسپل کارپوریشن محمد حسین سید بھی ریڈار میں آ گئے۔ نیب ایگزیکٹو بورڈ نے ریفرنس دائر کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ سیکرٹری خصوصی اقدامات سندھ اجاز احمد خان، سندھ کے ہی ہیلتھ آفیسر علی گوہر ڈاہر اور سابق سیکرٹری ویلفیئر فنڈ افتخار رحیم بھی نیب کے نشانے پر۔ ملزمان پر کرپشن اور اختیارات کے ناجائز استعمال کا الزام ہے۔ وفاقی ادارہ ترقیات کے غلام سرور سندھو کے خلاف بھی ریفرنس دائر ہوگا۔ ان پر ڈپلومیٹک شٹل سروس کے لیے خلاف قانون الاٹمنٹ کر کے خزانے کو 40 کروڑ روپے سے زائد کا نقصان پہنچانے کا الزام ہے۔ بلاول بھٹو کی حکومت کے خلاف جارحانہ اننگز جاری ہے۔ الزام لگایا کہ احتساب کے نام پر انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، لیکن کٹ پتلی حکومت سے ڈرنے والے نہیں، عدالتوں، پارلیمان اور سڑکوں پر مقابلہ کریں گے۔ 18ویں ترمیم سے متعلق بیان پر وزیر اعظم سے معافی کا مطالبہ بھی کر دیا۔ وہ لاڑکانہ میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ پیپلز پارٹی نے ضیاء عامریت کا مقابلہ کیا، ایوبی عامریت کا مقابلہ کیا، تو کسی کٹپتلی حکومت سے تو نہیں ڈرے گا۔ بھٹوز کے لیے تو ہمیشہ پنڈی میں کربلا برپا کیا جاتا ہے۔ اب ایسا نہیں کر سکتے ہو کہ بھٹوز کے لیے پنڈی، باقی کے لیے کوئی دوسرا کام۔ احتساب کے نام پر انتقام کیا جا رہا ہے، پولیٹیکل انجینئرنگ کیا جا رہا ہے۔ جہاں تک اویس مظفر کی سوال ہے، یہ جو خبر ہے یہ جھوٹا خبر تھا، جان بوجھ کے چلایا گیا تاکہ عوام یہ نہ دیکھے۔ چھوٹ بم گرا دیا گیا ایک بار پھر۔ جب سے خان صاحب کی حکومت آئی ہے، پاکستان کی عوام مہنگائی کی سونامی میں ڈوب رہے ہیں۔ وزیر خزانہ کہتا ہے کہ ہماری انوویشن پالیسیز کی وجہ سے عوام کے چیخیں نکلے گی۔ پاکستان کی عوام یہ مہنگائی نہیں برداشت کر سکتے ہیں۔ میں تو چاہتا ہوں کہ ہمیں کوئی موقع ملے تحریک چلانے کے لیے۔ کوئی وزیر اعظم آ کر کہتا ہے کہ میرا سندھ کا کوئی ضرورت نہیں ہے، کھوٹی میں کھڑے ہو کر 18ویں ترمیم کے خلاف بولنا، اس کا بھی معافی مانگے۔ سندھ ہائی کورٹ نے جعلی اکاؤنٹس کے اسلام آباد منتقلی کے خلاف آصف علی زرداری اور دیگر ملزمان کی درخواستیں مسترد کر دیں۔ فاروق ایچ نائک نے دلائل دیے کہ مقدمے میں سابق صدر اور فریال تالپور کا نام ہی نہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے مقدمہ تو ابتدائی معلومات پر درج ہوتا ہے، چالان میں دونوں کا نام موجود ہے۔ عرفان الحق رپورٹ کریں گے۔ سندھ کا میگا منی لانڈرنگ اسکینڈل، کیس اسلام آباد منتقلی کے خلاف درخواستیں مسترد۔ سندھ ہائی کورٹ کا بینکنگ کورٹ کا فیصلہ برقرار رکھنے کا حکم۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے فاروق ایچ نائک کو مخاطب کرتے ہوئے کہا، چیئرمین نیب کے مطابق مقدمہ منتقل کرنے کا حکم سپریم کورٹ نے دیا، ہم سپریم کورٹ کے حکم کی تشریح کیسے کر سکتے ہیں؟ وکیل صفائی نے کہا، مقدمے میں آصف زرداری اور فریال تالپور کا نام ہی نہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے، مقدمہ تو ابتدائی معلومات پر درج ہوتا ہے، تفتیش میں تفصیلات آتی ہیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے غیر متعلقہ پیراگراف پڑھا تو چیف جسٹس نے جھاڑ پلا دی، کہا ملزمان کے وکلا نے جو سوالات اٹھائے پہلے ان کا جواب دیں۔ نیب پروسیکیوٹر نے کہا، پورا اس لیے پڑھ رہا ہوں تاکہ پس منظر سمجھ آ جائے۔ چیف جسٹس برہم ہو گئے، کہا ہمیں سب سمجھ آ رہا ہے، اپنی حدود میں رہیں مسٹر۔ نیب پروسیکیوٹر نے عدالت سے معذرت کر لی۔ عدالت نے آصف زرداری، فریال تالپور، انور مجید اور دیگر کی درخواستیں مسترد کر دیں۔ میگا منی لانڈرنگ یا جعلی اکاؤنٹس کیس کی منتقلی روکنے کے لیے اب آصف علی زرداری اور فریال تالپور کے وکلا کے پاس صرف سپریم کورٹ جانے کا آپشن رہ گیا ہے۔ کیمرامین کامران الدین کے ساتھ عرفان الحق، سما، کراچی۔ نیب کا انوکھا انصاف، سرگودا یونیورسٹی کیس میں نعیم اختر کو 4 ماہ 10 روز گرفتار رکھا۔ نیب حوالات میں 17 دن کے دوران صرف 7 منٹ تفتیش کی اور ثبوت نہ ملنے پر کلین چٹ دے دی۔ سما کے نمائندے نعیم اشرف بٹ سے خصوصی گفتگو میں نعیم اختر نے وزیر اعظم کے معاون خصوصی شہزاد اکبر پر گرفتار کروانے کا الزام لگا دیا۔ کیا کہا آپ بھی سنیے۔ میرے خلاف کیس جو تھا وہ یہ تھا کہ مجھے منڈی بہاؤالدین کیمپس جو ہے اس کے میں نے ایم او یو سرگودا یونیورسٹی کے ساتھ جو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت ایم او یو سائن ہوا تھا اس پہ سگنیچر کیے تھے۔ صبح 10 بجے میں نیب میں پہنچ گیا ہوں، 4 بجے مجھے پتہ چلا کہ میں اریسٹ ہو گیا۔ تو 8 اکتوبر کو انہوں نے اریسٹ کر لیا مجھے، 17 دن رکھا ہے،
17 दिन में कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं हुई, फिर मुझे जेल भेज दिया गया। 17 दिन में एक दफ़ा भी आप? एक दफ़ा 4 मिनट के लिए आयु आया है, एक दफ़ा 3 मिनट के लिए आयु, अप्रॉक्सीमेटली मेरे ख्याल में 7-8 मिनट से ज़्यादा कुछ भी नहीं पूछा। 4 माह 10 दिन के बाद मुझे 9C की पावर जो चेयरमैन के पास है उसके तहत रिलीज़ कर दिया गया। इसके खिलाफ कोई एविडेंस नहीं। द चेयरमैन नैब वाइड कंकरेंस डेटेड 11/2/2019 approved the closure of investigation to the extent of accused Naeem Mukhtar under section 9C of NAO 1999 and requested for release of accused from custody। ऐसा अंधा कानून मैंने पहली दफ़ा देखा है कि जिसमें एक बंदे को पकड़ लिया जाता है और उसके खिलाफ कोई जो एविडेंस नहीं है और उसको 4 माह 10 दिन के बाद रिलीज़ कर दिया जाता है कि जी आपके खिलाफ एविडेंस नहीं है। इनके खिलाफ जो भी कानूनी चारा जो हो सकती है वो तो ज़रूर मैं करूँगा। इसमें कुछ प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ इन्वॉल्व हो सकती हैं जिन्होंने कैंपसेस को बंद करना था। अब चूँकि उनको कोई एविडेंस नहीं मिली तो वो कभी कहते थे जी प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट नहीं छोड़ रहा, वो कहते हैं कि जी बंदे को क्यों नाजायज़ पकड़ लिया। अपना अभी जो इमरान खान का मामले खुसूसी बना हुआ है साहब का शहजाद अकबर, उसके साथ इस वाइस चांसलर जो मौजूदा है इसका क्लोज रिलेशन है, तो उसका भी कुछ इसमें इन्वॉल्वमेंट है कि उसने ये गिरफ्तारियां करवाई हैं। जितने चेयरमैन नैब को अख्तियार हैं, अगर किसी फरिश्ते को भी मिल जाए ना तो वो भी सही काम नहीं करेगा। मैं वकील हूँ, डैमेजेस क्लेम करूँगा, लेकिन इस मुल्क में जहाँ मुझे 4 माह 10 दिन में इंसाफ नहीं मिला तो क्या मुझे एक्सपेक्ट कर सकता हूँ कि इनके खिलाफ इंसाफ, लेकिन मैं जंग तो लड़ूंगा। मैंने 4 माह 10 दिन जो मेरी फैमिली ने सफ़र किया है, या मैं समझता हूँ जो मेरी सोसाइटी में या मेरे दोस्तों में या जहाँ पे मेरी जो है वो समझे कि इंसल्ट हुई है, उसका क्या कौन जिम्मेदार है। तो इसमें वो लोगों को क्या मैं माथे पे लिख के फिरूंगा कि जी मैं बेगुनाह हो गया हूँ। जावेद जब उनका इंतकाल हुआ वहाँ से मैं जुमा पढ़ के आया था, मियाँ जावेद साहब मैट्रेस पे लेटे हुए थे, तो मैंने उनको आवाज़ दिया, पता करने गया हूँ, तो उनकी तबीयत ठीक नहीं थी। मैंने ही उनको सबसे पहले उठाया था और उस वक्त वो उनकी डेथ हो चुकी थी। तो फिर हम हॉस्पिटल ले गए और मियाँ जावेद साहब की भी डेथ के जो मेन रीज़न थी वो यही थी कि वो स्ट्रेस में चले गए। स्ट्रेस जाहिर सी बात है, उन्होंने इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की थी गवर्नमेंट के कहने पे, यूनिवर्सिटी के कहने पे, तो वो बंदा तो खुद स्ट्रेस में। कराची की नहर ख़याम पर प्लॉट की जाली अलॉटमेंट पर फ़रोख्त का केस। साबिक़ वज़ीर दाखिला जुल्फ़िकार मिर्ज़ा के बेटे भी नैब के रडार पर आ गए हैं। नैब ने सिंध हाई कोर्ट को बताया है कि इंक्वायरी मुकम्मल कर ली है, जल्द हसनैन मिर्ज़ा के खिलाफ रेफरेंस दायर हो जाएगा। इरफानुल हक की रिपोर्ट। साबिक वजीर दाखिला सिंध जुल्फ़िकार मिर्जा के बेटे हसनैन मिर्जा भी नैब के रडार पर आ गए। कराची की नहर ख़याम पर प्लॉट की जाली अलॉटमेंट के केस में सिर्फ हसनैन मिर्जा ही नहीं, जरदारी के करीबी साथी अनवर मजीद के बेटे अब्दुल गनी मजीद और पीपल्स पार्टी की क़यादत का दस्ते राज मंजूर कादिर काका के नाम भी सामने आ गए। नैब ने सिंध हाई कोर्ट को बताया कि इन सब के खिलाफ तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं। मुल्जिमान के खिलाफ जल्द रेफरेंस दायर होगा। चीफ जस्टिस ने इस्तफसार किया कि जुल्फ़िकार मिर्जा और फहमीदा मिर्जा का नाम लेने से नैब वाले क्यों डरते हैं। जुल्फ़िकार मिर्जा और फहमीदा मिर्जा पर हाथ डालते वक्त क्यों हाथ कांपते हैं। नैब ने बताया कि 1990 में जुल्फ़िकार मिर्जा ने अपने ससुर काजी आबिद को नहर ख़याम पर प्लॉट दिलवाया। 15 दिन बाद काजी आबिद की कंपनी ने प्लॉट जुल्फ़िकार मिर्जा की बहन को बेच दिया। 2014 में जुल्फ़िकार मिर्जा ने ये प्लॉट एक कंपनी को 1 अरब 20 करोड़ का फरोख्त किया। रकम में से 30 करोड़ जरदारी, 20 करोड़ अब्दुल गनी मजीद, 60 करोड़ हसनैन मिर्जा ने हिस्सा लिया। मुल्जिमान के खिलाफ शवाहिद मौजूद हैं। अदालत ने मुल्जिमान के खिलाफ रेफरेंस दायर करके 15 मई को रिपोर्ट तलब कर ली। सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर मॉडल कोर्ट्स ने काम शुरू कर दिया। कराची की मकामी अदालत ने 2 दिन में बड़े केसेस के फैसले सुना दिए। साबिक चेयरमैन स्टील मिल सजाद हुसैन कातिल केस में निसार मुराई को अदम सबूत पर बरी कर दिया गया। इरफानुल हक की रिपोर्ट देखिए।
सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर कायम मॉडल कोर्ट्स मुतहर्रिक हो गयी। एडिशनल सेशन जज ने 21 साल बाद साबिक चेयरमैन स्टील मिल सज्जाद हुसैन कत्ल केस का फैसला सुना दिया। साबिक चेयरमैन फिशरमैन कोऑपरेटिव सोसाइटी निसार मुराई को अदम सबूत पर बरी करने का हुक्म दे दिया गया। इस्तगासा के 6 गवाहों का बयान रिकॉर्ड किया गया और मॉडल कोर्ट ने 2 दिन में फैसला सुना दिया। सज्जाद हुसैन साहब इनका नामालूम अफराद ने कत्ल कर दिया था। चूँकि वो अप्रूवर थे उस वक्त आसफ साहब के खिलाफ, तो इसमें उन्होंने जो पुलिस थी उन्होंने आसफ साहब को, डॉक्टर जुल्फकार मिर्ज़ा को, खान मोहम्मद चाचर और निसार मुराई और इस्माइल डायरी को मुलज़म बना दिया था। 1998 में आसिफ जरदारी के खिलाफ स्टील मिल भत्ताखोरी केस के गवाह सज्जाद हुसैन को फायरिंग करके डिफेंस में कत्ल कर दिया गया था। और अब बात करते हैं सानिया बल्दिया केस की। चशमदीद गवाह ने इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत में मरकजी मुलजिम जुबैर उर्फ चरिया को शनाख्त कर लिया। ऐनी शाहिद ने बयान दिया कि जुबैर चरिया ने अपनी जेब से थैलियां निकालकर फैक्ट्री गोदाम में मौजूद कपड़ों पर फेंकी। आग लगाने के बाद मुस्कुराता रहा। सानिया बल्दिया फैक्ट्री केस में अहम पेशरफ्त, रूपोश और अहम चश्मदीद गवाह मंजर आम पर आ गया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में ऐनी शाहिद को पेश किया गया, जिसने बल्दिया फैक्ट्री केस के मरकजी मुबैना मुलजिम जुबैर चरिया को शनाख्त कर लिया। गवाह ने अदालत में बयान दिया कि मुलजिम ने जेब से थैलियां निकाल कर गोदाम में कपड़े पर फेंकी और यही अमल दूसरी मंजिल पर जाकर किया। जुबैर चरिया आग लगने के बाद मुस्कुराता रहा। मुलजिम के वकील ने सवाल किया, सानिया के इतने अरसे बाद बयान क्यों दिया? गवाह ने कहा कि जान का खतरा था, इसलिए पंजाब चला गया। तहफ्फुज़ की यकीन दहानी पर वापस आकर बयान दिया। जुबैर चरिया के दीगर साथियों को भी शनाख्त कर सकता हूँ। अदालत ने आइंदा समाअत पर बयान के लिए जुडिशल मजिस्ट्रेट को नोटिस जारी करते हुए समाअत 3 अप्रैल तक मुलतवी कर दी। इरफानुल हक, समा, कराची। कराची के इलाके गिजरी में वफाकी वजीर अली मोहम्मद मेहर के घर पर नामालूम अफराद का धावा। मुलजिमान के तशद्दुद से वफाकी वजीर जख्मी हो गए। पुलिस ने वाक़या डकैती मुज़ाहमत करार दिया है। आमिर मजीद की रिपोर्ट। डकैती या मामला कुछ और। वफाकी वजीर मोहम्मद अली मेहर के घर में गुज़िश्ता रात आखिर कौन घुसा जिसने वफाकी वजीर को पिस्तौल का बट मारकर जख्मी कर दिया? पुलिस तो कहती है डाकू आए थे, लेकिन क्या कुछ लूट कर ले गए ये नहीं मालूम। रात को भी गुमान यही है कि ये रक्शे पर आए, इसकी एविडेंस कोई नहीं है, लेकिन उनमें एक बंदा ऐसा है जिसको ये कह रहे हैं कि ये वही है जो एक दिन पहले भी आया था, तो इसका मतलब इस घर की उन्होंने रैकी की थी। लेकिन दूसरी तरफ कहानी तो कुछ और ही सामने आ रही है। रक्शे में सवार 2 से ज़ायद मुल्जिमान डिफेंस फेज 4 में वाक़े वफाकी वजीर सरदार अली मोहम्मद मेहर के घर आए। गेट पर ही मुराद नामी शख्स के बारे में पूछा। सिक्योरिटी ने नामालूम अफराद को अंदर आने दिया, लेकिन क्यों? पहला सवाल, सिक्योरिटी ने इन अफराद को अंदर क्यों जाने दिया? क्या सिक्योरिटी वाले इन अफराद को जानते थे? बताया जाता है कि ये अफराद इससे पहले भी आए थे। पुलिस ने तो वाकया डकैती मज़ाहमत करार दिया, लेकिन मामला है क्या? पिक्चर अभी बाकी है। कैमरा टीम और साथी रिपोर्टर सऊद बिन मुर्तजा और सलमान अहमद के साथ आमिर मजीद, समा, कराची। अगर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से नहीं मिलना चाहते तो उसमें मसला क्या है? वज़ीर आज़म से मिलने की बजाय ये लोग फैमिली मीटिंग करें जिसमें तय करें कि कौम का पैसा कैसे वापस करना है। नवाज शरीफ इलाज करवाएं, ऐसा ना हो कि आखिरी हफ्ते में फिर बीमार हो जाएं। ये तो समझ नहीं आती कि जब नहीं मिलना चाह रहे शहबाज शरीफ को प्राइम मिनिस्टर, तो उनको इतना क्या प्रॉब्लम है? भाई एक बंदा नहीं मिलना चाह रहा तो जरूरी मिलना। भाई सिंपल बात है, कंसल्टेशन में कहाँ लिखा हुआ है कि आपने इनकी शक्ल देखनी जरूरी है? कंसल्टेशन तो फोन पे भी हो सकती है, कंसल्टेशन तो किसी को दरमियान में डाल के भी हो सकती है। ऐसे ड्रामे इन्होंने बनाए हुए हैं। नवाज शरीफ साहब हों, अब माशाल्लाह हफ्ता हो गया घर बैठे हुए हैं। हम तो इंतजार कर रहे थे कि पता नहीं कितने बीमार हैं, अल्लाह उनको सेहत दे। जब से तनाव, जहनी तनाव कम हुआ है, वो तो माशाल्लाह खैर अच्छा है। मरियम बीबी की भी कोई ट्वीट नहीं आई। मेरे ख्याल में तो इनको अपनी इस वक्त प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग से ज़्यादा एक फैमिली मीटिंग करनी चाहिए, और फैमिली मीटिंग में तय करें कि पाकिस्तान के लोगों के पैसे कैसे वापस करने हैं। नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जितने बीमार थे, तो उसके बाद हमें तो सिर्फ यही गिला है कि जब वो बाहर आए हैं तो अब अपना इलाज करवाएं। अब फिर जो है वो आखिरी हफ्ते में तो बीमार ना हो, वो ज़्यादा बुरा लगेगा।
ترجمان نون لیگ مریم اورنگزیب کہتی ہیں کہ فواد چودھری حکومتی ترجمان کم اور نواز شریف کے وزیر اطلاعات زیادہ لگتے ہیں۔ فواد چودھری کے بیان پر مریم اورنگزیب کا رد عمل بھی سامنے آ گیا۔ خاتون رہنما نے وزیر اعظم کو مشورہ دیا کہ وہ وزیر اطلاعات کو نیب کا ترجمان مقرر کر دیں یا انہیں نواز شریف کا سیکیورٹی گارڈ بنا دیا جائے۔ ان کا کہنا تھا کہ فواد چودھری نواز شریف کی فکر چھوڑیں اور عوام کی جانب توجہ کریں جو مہنگائی کی وجہ سے پریشان ہے۔ سپریم کورٹ کے لارجر بینچ نے دہشت گردی کی تعریف سے متعلق کیس کا فیصلہ محفوظ کر لیا۔ تفصیلات جانتے ہیں، سماجی نمائندے ذوالقرنین اقبال ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی ذوالقرنین اقبال، بتائیے گا۔ فواد، یہ بنیادی طور پہ کیس یہ ہے کہ کن مقدمات میں 780A کا اطلاق ہوتا ہے اور کون کیا 780A جس مقدمے میں لگی ہے اس میں صلح کی گنجائش ہوتی ہے یا نہیں۔ اس تمام معاملے کے لیے دہشت گردی کیونکہ یہ دفعات لگتی ہیں، اس میں اس قانون کی تشریح عدالت نے کرنی تھی اور دہشت گردی کی تعریف بھی اسی میں عدالت نے کرنی ہے۔ اس کے حوالے سے یہ کیس تھا جس کی 7 رکنی بینچ نے سماعت کی اور عدالت نے اس کا فیصلہ محفوظ کر لیا ہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان کا کہنا تھا کہ امریکہ میں بھی دہشت گردی کی تعریف سے متعلق ابھی تک کوئی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچ سکا۔ جب بھی کوئی معاملہ آتا ہے اور ہائی پروفائل کیس بن جائے تو اس کو شور اٹھنے پر دہشت گردی کی دفعات عائد کر کے یا معاملہ فوجی عدالت میں بھیج دیا جاتا ہے یا اس کو فوری طور پر معاملہ ٹھنڈا کرنے کے لیے دہشت گردی کی دفعات عائد کر کے ATC میں کیس کو بھجوا دیا جاتا ہے۔ جبکہ چیف جسٹس کا یہ کہنا خصوصی برتاؤ کے لیے ہمیشہ خصوصی عدالتوں میں مقدمات بھجوائے جاتے ہیں، جبکہ اب ہر سنگین جرم جو ہے وہ دہشت گردی نہیں ہوتا۔ عدالت اس حوالے سے دہشت گردی کے قانون میں جو حکم ہے ان کے حوالے سے اس کی تشریح کرے گی تاکہ معاملہ بھی کلیئر ہو سکے۔ جی بہت شکریہ آپ کا ذوالقرنین اقبال۔ اسلام آباد ہائی کورٹ سے آپ کو خبر دیں، جہاں گھوٹکی میں 2 بہنوں کی مذہب تبدیلی کے معاملے کی تحقیقات کے لیے 5 رکنی کمیشن تشکیل دے دیا گیا۔ لڑکیوں کی عمر کے تعین کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی استدعا بھی منظور کر لی گئی۔ اسلام آباد سے عادل تنولی رپورٹ کریں گے۔ گھوٹکی کی 2 ہندو بہنیں خود مسلمان ہوئی یا زبردستی مذہب تبدیل کرایا گیا؟ اسلام آباد ہائی کورٹ نے تحقیقات کے لیے کمیشن قائم کر دیا۔ 5 رکنی کمیشن میں مفتی تقی عثمانی، شیری مزاری، خاور ممتاز، مہدی حسن اور IA رحمان شامل ہیں۔ عدالت عالیہ میں کیس کی سماعت کے دوران چیف جسٹس اطہر من اللہ کی سیکرٹری داخلہ کی عدم حاضری پر برہمی کا اظہار۔ پوچھا ایسے واقعات گھوٹکی میں ہی کیوں پیش آ رہے ہیں؟ دنیا میں ہمارا کیا تاثر جا رہا ہے؟ وفاقی اور سندھ حکومتیں معاملے کو سنجیدہ کیوں نہیں لے رہی؟ حکومتیں کچھ کرنا نہیں چاہتی تو عدالت کیا کرے؟ نیوزی لینڈ سے سیکھے کیسے اقلیتوں کا تحفظ ہوتا ہے؟ چاہتے ہیں زبردستی مذہب کی تبدیلی نہ ہو۔ سماعت کے دوران لڑکیوں کی عمر کے تعین سے متعلق پیمز اسپتال کی رپورٹ بھی پیش۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ نادیہ 18 اور آسیہ 19 سال کی ہے۔ اقلیتی ارکان پارلیمنٹ نے رپورٹ پر تحفظات کا اظہار کر دیا۔ نادرا کا ریکارڈ بتاتا ہے 14 سال اور 16 سال۔ اب نادرا کا ریکارڈ صحیح ہے یا میڈیکل رپورٹ صحیح ہے، فرسٹ کوسچن مارک یہ ہو جاتی ہے۔ ہم پہ ہے اس میں ایک کی 13.5 سال اور ایک کی 15 سال کے قریب یہ ایج ہے۔ عدالت نے وزیر اعظم کے حکم پر ہونے والی انکوائری کی رپورٹ بھی 11 اپریل کو طلب کر لی۔ والد کی جانب سے لڑکیوں کی عمر کے تعین کے لیے میڈیکل بورڈ تشکیل دینے کی استدعا بھی منظور کر لی گئی۔ کراچی میں بیوی، بیٹی اور بیٹے کو زندہ جلانے والے ملزم کو عدالت نے 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ واقعہ کس طرح ہوا، جانیے اس رپورٹ میں۔ یہ کیسا باپ ہے جس نے اپنی بیوی، 8 سال کے بیٹے اور 4 سال کی معصوم بچی کو زندہ جلا ڈالا؟ واقعہ ہے 22 مارچ کا، جب کراچی کے علاقے جمشید کوارٹرز میں اس درندے نے اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر اپنی بیوی اور معصوم بچوں کو جلا ڈالا۔ پولیس نے ملزم جنید کو سٹی کورٹ میں پیش کیا تو عدالت کو بتایا کہ جنید نے آگ لگانے کے لیے ڈیفینس کے پمپ سے پیٹرول خریدا، اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر گھر کو آگ لگائی اور بتایا کہ شارٹ سرکٹ کی وجہ سے آگ لگی۔ ستم ظریفی تو یہ کہ اہل خانہ نے بھی جنید کے جرم کو چھپانے کی کوشش کی۔ آتش زدگی کے واقعے کے وقت پولیس کو بتایا گیا کہ بچوں کا والد جنید پاکستان میں نہیں، ملائیشیا گیا ہوا ہے۔ عدالت نے ملزم کو 3 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا۔ ڈپارٹمنٹل کرکٹ کے خاتمے سے پہلے ہی ٹیمیں ختم ہونا شروع ہو گئیں۔ ایک اور نجی بینک نے کرکٹ ٹیم ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ 22 رکنی ٹیم میں 10 ٹیسٹ کرکٹرز بھی شامل تھے۔ مزید جانتے ہیں، سماجی نمائندے شعیب جٹ ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شعیب جٹ، یہ تو بالکل بھی اچھی خبر نہیں ہے کرکٹرز کے لیے۔ جی بالکل اچھی خبر کسی طور پہ بھی نہیں ہے، کیونکہ 1 نہیں 2 نہیں 22 کے قریب کرکٹرز جو ہیں وہ بے روزگار ہوئے ہیں۔
इन बेरोजगार होने वालों में फखर जमान, इमामुल हक, फहीम अशरफ, जुनेद खान, आबिद अली, उमर अकमल, अहमद शहजाद, उमर गुल, इमरान फरत, अब्दुल रहमान, मोहम्मद वकास समेत जो है वो दीगर खिलाड़ी शामिल हैं। ये एक निजी बैंक से इनका ताल्लुक है और अभी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने इसका फैसला नहीं किया कि डिपार्टमेंटल क्रिकेट पूरी तौर पर खत्म होनी है या नहीं, लेकिन बैंक जो PSL का मेन स्पॉन्सर भी है उसने इन तमाम खिलाड़ियों के कॉन्ट्रैक्ट जो हैं वो 31 मार्च के बाद आगे नहीं बढ़ाए। तो इसके बाद जो है इन खिलाड़ियों को पैगाम भी दे दिया गया है कि अब वो जो है उनके कॉन्ट्रैक्ट रिन्यू नहीं हो रहे क्योंकि बैंक ने अपनी टीम जो है वो बंद कर दी है। तो ये एक बड़ी अफसोसनाक खबर है, लेकिन इस पर इब्तिदा कहा जा रहा है कि आने वाले दिनों में दीगर मालियाती इदारे हों या दीगर डिपार्टमेंट हो वो भी अपनी क्रिकेट टीमें बंद कर देंगे क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने डिपार्टमेंटल क्रिकेट को खत्म करने का फैसला कर रखा है। जी बहुत शुक्रिया आपका। जमहूरिया चेक की मॉडल ने मनशियात स्मगलिंग केस में सजा लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज कर दी है। मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि एयरपोर्ट पर बैग तब्दील हुआ, पाकिस्तान आने का मकसद इस्लामी तालीमात में दिलचस्पी थी। लाहौर से शाहिद हुसैन की रिपोर्ट देखिए। जिस बैग से हीरोइन बरामद हुई वो मेरा नहीं था। ट्रायल कोर्ट ने हकायक के बरक्स सजा सुनाई। गैर मुल्की मॉडल ने मंशियात स्मगलिंग केस में सजा के खिलाफ अपील दायर कर दी। लाहौर हाई कोर्ट में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि चेकिंग के दौरान बैग तब्दील हो गया, मंशियात की स्मगलिंग से कोई ताल्लुक नहीं। तरीजा का दावा है कि वो तो इस्लामिक स्टडीज के लिए पाकिस्तान आई थी। लाहौर की सेशन अदालत ने 20 मार्च को तरीजा को 8 साल 8 माह कैद की सजा सुनाई थी। फैसला आने के बाद गैर मुल्की मॉडल अदालत में आंसू भी बहाती रही। जमहूरिया चेक की मॉडल तरीजा लेस्कुआ को 10 जनवरी 2018 को लाहौर एयरपोर्ट से गिरफ्तार किया गया था। खबरें और भी हैं, लेकिन एक ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। काली वर्दी पर काला कोट भारी पड़ गया। डिफेंस कराची में ड्राइवर के कत्ल के केस में नामजद वकील ख्वाजा शमसुल इस्लाम को SSP ऑफिस में बयान के लिए बुलाया गया तो पूरी वकला की टीम लेकर ही पहुंच गए। जी बिल्कुल, काली वर्दी पर काला कोट भारी पड़ गया है। कराची के इलाके डिफेंस में ड्राइवर के कत्ल के केस में नामजद वकील ख्वाजा शमसुल इस्लाम को SSP इन्वेस्टिगेशन ऑफिस में बयान के लिए बुलाया गया तो पूरी वकला की टीम लेकर पहुंच गए। वकला की लंबी कतारें देखकर पुलिस घबरा गई, बयान लेने से ही इनकार कर दिया। काली वर्दी पर काला कोट भारी पड़ गया है। नहले पे दहला और काली वर्दी पर काला कोट भारी। डिफेंस में ड्राइवर जुल्फिकार अली का कत्ल किया गया। नामजद वकील वकला की टीम लेकर बयान रिकॉर्ड कराने पहुंच गया और SSP ऑफिस वकला से भर गया। पुलिस का बयान रिकॉर्ड करवाने से इनकार। साउद बिन मुर्तजा से जानेंगे। जी साउद बिन मुर्तजा बताएगा कि इसकी क्या तफसीलात हैं और पुलिस ने क्यों मना किया बयान रिकॉर्ड करवाने से। जी बिल्कुल, देखें डिफेंस में जुल्फिकार अली के कत्ल पर एडिशनल IG की जानिब से एक तहकीकाती कमेटी बनाई गई थी जिस पर इसने ख्वाजा शमसुल इस्लाम को बयान रिकॉर्ड करने के लिए तलब किया गया था। जब ख्वाजा शमसुल इस्लाम को तलब किया गया तो वो वकीलों की फौज लेकर जो है SSP इन्वेस्टिगेशन के दफ्तर पहुंच गए थे। साउथ इन्वेस्टिगेशन पुलिस ने आज बयान के लिए तलब किया था और एडिशनल IG की हिदायत पर ये कमेटी कायम की गई थी, जबकि इन्वेस्टिगेशन टीम ने ख्वाजा शमसुल इस्लाम का बयान लेने से इनकार कर दिया। तफ्तीशी ज़राए कहते हैं कि बड़ी तादाद में वकीलों को लेकर दफ्तर में दाखिल हो गए थे और वकीलों के हमरा आकर जो है तफ्तीशी टीम को दबाव में डालने की कोशिश की जा रही थी, जिस पर तफ्तीशी हुक्काम ने ख्वाजा शमसुल इस्लाम को एक सवालनामा जो है दिया है और कहा गया है कि ये भरकर उनको वापस करना है आज के ही रोज में, जिसमें मुख्तलिफ सवालात केस से मुतल्लिक पूछे गए हैं। मुख्तलिफ सवालात पूछे गए हैं। बहुत शुक्रिया साउद बिन मुर्तजा, आप हमें अपडेट कर रहे थे। पाकपतन में जहाज बनाकर उड़ाने की ख्वाहिश रखने वाले नौजवान को समा ने ढूंढ निकाला। हमारे नुमाइंदे मोहम्मद अमजद खान इस वक्त फैयाज के साथ मौजूद हैं। अमजद बताइएगा, फैयाज क्या बताता है, इस जहाज बनाने पर कितना खर्चा आया और कितनी देर तक ये परवाज कर सकता है? जी बिल्कुल, हमने वो नौजवान ढूंढ लिया है जिसने पाकपतन के गांव 50 SP में त्यारा बनाया और बनाकर उड़ाने की कोशिश की, मगर उड़ाने से कबल ही उसे पुलिस ने धर लिया गया। हमारे साथ फयाज मौजूद हैं। हम फयाज से जानते हैं कि इस जहाज़ पर अखराजात कितने आए वो और ये अखराजात उसने कहाँ से अफोर्ड किए। एक तो शौक़ था मुझे बचपन से एयरफोर्स में जाने का, तो सर उसके बाद कुछ घर के हालात इस तरह के वाल साहब की बीमारी की वजह से मैं पढ़ाई जारी नहीं रख सका। कुछ ज़मीन सेल की, कुछ पैसे जो वो वाल साहब की बीमारी पे लग गए, कुछ मैंने बचा लिए। 90,000 आ गया सर। बाकी रकम आपने कहाँ से अफोर्ड की? सर बाकी रकम वो जो मुझे मिलती थी, सैलरी मिलती थी 15,000 रुपया महीना, जो रात की ड्यूटी करता था। बताया जाता है कि आपने कोई किसी बैंक से कर्ज भी लिया? जी सर, कर्जा भी मैंने वो 50,000 कशफ वालों से लिया है, वो भी सर इसमें शामिल है। अच्छा, इस जहाज़ में क्या फीचर्स हैं? सर इसमें वो तमाम फीचर्स मौजूद हैं जो एक सर फोकर तैयारे में मौजूद होते हैं। सर
اس کی لینڈنگ ٹیک آف میں موٹر سائیکل میں استعمال کرتے ہیں وہی فیول اس میں ڈلتا ہے 10 لیٹر. سر لاہور آسانی سے جائے گا. سر مجھے حکومت سر اجازت دیتی ہے اس کو اڑانے کی، سر میں انشاءاللہ اس کو ضرور اڑا کے دکھاؤں گا. جی اس نوجوان کا عزم ہے کہ اگر حکومت اسے اس جہاز اڑانے کی اجازت دے دے اور ایک پلیٹ فارم مہیا کر دے اور انتہائی سستے داموں یہ جہاز تیار ہو سکتے ہیں. جی بہت شکریہ آپ کا. آپ ہمیں آگاہ کر رہے تھے. آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس جیو اسٹریٹجک ماحول مشرقی سرحد کی صورتحال کا جائزہ لیا گیا ہے. آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے جس میں جیو اسٹریٹجک ماحول مشرقی سرحد کی صورتحال کا جائزہ بھی لیا گیا ہے. کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا. شرکاء نے اس عزم کا بھی اعادہ کیا ہے. ملکی اور علاقائی امن کے لیے ہر ممکن کوشش جاری رکھی جائے گی. نیشنل ایکشن پلان پر عمل کے لیے تمام فریقین سے معاونت کی جائے گی. اس اجلاس میں جو یہ کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے اس میں اس عزم کا اعادہ کیا گیا ہے. تو آرمی چیف کی زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس ہوئی ہے. ISPR کی جانب سے بتایا گیا ہے جیو اسٹریٹجک ماحول مشرقی سرحد کی صورتحال کا اس میں جائزہ لیا گیا ہے. عثمان خان سے جانیں گے. عثمان خان بتائیے گا. جی بالکل، کور کمانڈر کانفرنس شرکاء نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ کسی بھی مہم جوئی کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا اور ملکی اور علاقائی امن کے لیے ہر ممکن کوششیں جاری رکھی جائیں گی. کور کمانڈر کانفرنس میں نیشنل ایکشن پلان پر عمل درآمد کے لیے تمام فریقین کی معاونت کرنے کا جو ہے وہ عزم ظاہر کیا گیا اور شرکاء کا کہنا تھا کہ ایسے اقدامات کر رہے ہیں جہاں ہتھیار کا استعمال صرف ریاست کو ہو. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہنا تھا کہ اسلحے کے استعمال کا حق صرف ریاست کے پاس ہے. دہشت گردی کے خلاف جنگ میں کامیابیاں حاصل کی ہیں اور ملک کی سماجی اور اقتصادی ترقی جو ہے وہ اب اگلی ترجیح ہے. آرمی چیف کا یہ کہنا تھا کہ ملک میں پائیدار امن کے لیے کردار ادا کرتے رہیں گے اور اس کو کمانڈر کانفرنس میں جیو اسٹریٹجک ماحول مشرقی سرحد کی صورتحال کا بھی تفصیلی جائزہ لیا گیا ہے. بہت شکریہ عثمان خان، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. کچھ مزید خبریں مگر بریک کے بعد. حکومت نے نئی ایمنسٹی اسکیم لانے پر غور شروع کر دیا ہے. وفاقی وزیر خزانہ اسد عمر نے غیر رسمی گفتگو میں بتایا ہے کہ نئی ایمنسٹی اسکیم کو ابھی حتمی شکل نہیں دی. نئی اسکیم کا اعلان بجٹ سے پہلے کیا جا سکتا ہے. ان کا مزید کیا کہنا تھا جانیں گے شکیل احمد سے. جی شکیل احمد بتائیے گا. دیکھیں، وزیر خزانہ کا یہ کہنا ہے کہ اندرون اور بیرون ملک جن لوگوں نے خفیہ اثاثے رکھے ہوئے ہیں وہ اگر وہ ظاہر کرنا چاہیں تو اس کے لیے ایک نئی اسکیم ایمنسٹی اسکیم لانے پر غور کیا جا رہا ہے، کیونکہ کاروباری جو طبقہ ہے، جو بزنس کمیونٹی ہے، اس کی طرف سے پرزور مطالبہ آ رہا ہے کہ ہمیں ایمنسٹی اسکیم دی جائے. حکومت اس پر غور کر رہی ہے، ابھی اس کو حتمی شکل نہیں دی گئی. ان پٹس لی جا رہی ہیں مختلف لوگوں سے اور ہو سکتا ہے کہ نئے مالی سال کے بجٹ سے پہلے یعنی جون سے پہلے اس کا اعلان کر دیا جائے. ساتھ انہوں نے بھارت سے جامع مذاکرات کی بھی بات کی ہے اور کہا ہے کہ IMF کے ساتھ جو پروگرام ہے کوشش ہوگی کہ آخری پروگرام ہو، اس کے لیے مذاکرات کا عمل جو ہے وہ جاری ہے. جی بہت شکریہ شکیل احمد، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. پشاور کے بس ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبے میں تاخیر، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا. سیکرٹری ٹرانسپورٹ کامران رحمان اور DG پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی تبدیل کر دیے گئے اور رکن ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. جی ہاں، پشاور کے بس ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبے میں تاخیر، ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا ہے. سیکرٹری ٹرانسپورٹ کامران رحمان اور DG پشاور ڈیولپمنٹ اتھارٹی تبدیل کر دیے گئے ہیں. ذمہ داروں کے خلاف کارروائی ہو رہی ہے. پشاور کا بس ریپڈ ٹرانسپورٹ منصوبہ تاخیر کا شکار ہے. بارہا اس کے بارے میں یہ کہا گیا کہ اب اس کا افتتاح کیا جائے گا. تاریخ پہ تاریخ دی گئی لیکن اس منصوبے کو شروع نہیں کیا جا سکا، یہ عوام کے لیے نہیں کھولا جا سکا. اس وجہ سے اب ذمہ داروں کے خلاف کارروائی کا آغاز کر دیا گیا ہے. اس بلیٹن سے اتنا ہی. ہر خبر کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ سما.tv. اس کے علاوہ آپ ہمیں فیس بک اور ٹویٹر پر بھی جوائن کر سکتے ہیں. ایک بریک کے بعد دیکھ سکیں گے پروگرام 7 سے 8. دیکھتے رہیے سما.